अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम इन रोमांस किचन। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ रबड़ी फालूदा की रेसिपी। आज की वीडियो में मैं आपके साथ फालूदा सवैयाँ बनाने का बहुत ही आसान तरीका शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए आपको किसी भी मशीन की जरूरत नहीं। और फालूदा सवैयाँ के साथ ही तैयार करेंगे रबड़ी दूध भी, और इनसे तैयार करेंगे हम ट्रेडिशनल बट मॉडर्न टच वाला रबड़ी फालूदा। तो अब तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को कंप्लीट देखिए। आइए रबड़ी फालूदा को बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रबड़ी फालूदा बनाने के लिए हमें जिन इंग्रेडिएंट्स की जरूरत है उसमें शामिल है मिल्क 500 ml, कंडेंस मिल्क 1/4 कप, क्रश्ड आलमंड्स 2 टेबलस्पून, क्रश्ड पिस्ताशियो 2 टेबलस्पून, ग्रीन कार्डमम 2 पीसेस, ब्रेड स्लाइसेस 1 to 2, कॉर्नफ्लावर हाफ कप, पिस्ताशियो फ्लेक्स, almond flakes, fruit cocktail, vanilla ice cream, basil seed 1 tablespoon, colored jellies cubes, homemade rose syrup, homemade almond syrup। रबड़ी मिल्क तैयार करने के लिए मैं एक पैन में डाल रही हूँ फुल फैट फुल क्रीम मिल्क, और इसको मैं तब तक मीडियम फ्लेम पर पकाऊंगी जब तक ये बॉयल होना स्टार्ट नहीं हो जाता। दूध बॉयल होना स्टार्ट हो चुका है। अब मैं इसे कंटिन्यूसली स्पैचुला से मूव करते हुए लो फ्लेम पर पकाऊंगी, और इसकी बलाई को देखिए बहुत एहतियात से मैं साइड्स पर कर रही हूँ, और उसके बाद मैं इसे दूध में मिक्स कर दूंगी। दूध को लो फ्लेम पर पकते हुए 5 से 10 मिनट हो चुके हैं और दूध काफ़ी हद तक गाढ़ा हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सब्ज़ इलायची के बीज। आप चाहें तो सब्ज़ इलायची का पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं 1/4 टीस्पून। फ्रेश ब्रेड के स्लाइसेस को मैंने ग्राइंड किया है और हाफ कप मैंने फ्रेश ब्रेड के क्रम्ब इसमें ऐड किए हैं, और अब मैं इसे स्पैचुला से मिक्स करते हुए नियर अबाउट हाफ मिनट ही पकाऊंगी। ब्रेड क्रम्स ऐड करके दूध को पकते हुए हाफ मिनट हो चुका है। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कंडेंस मिल्क। कंडेंस मिल्क ना सिर्फ दूध की थिकनेस और क्रीमीनेस में इजाफा करेगा, बल्कि ये शुगर सब्स्टिट्यूट भी है एक तरह से। दूध में मिठास के लिए यही काफ़ी है। कंडेंस मिल्क ऐड करने के बाद मैं इसे जस्ट स्पैचुला से मिक्स कर रही हूँ, और इसमें ऐड कर रही हूँ क्रश्ड आलमंड और पिस्ताशियो। इसके साथ ही मैं इसे लास्ट टाइम मिक्स कर रही हूँ, और साइड पर मौजूद बलाई को उतार कर दूध में ऐड कर रही हूँ। स्टोव को कर रही हूँ ऑफ, और इसे काउंटर पे प्लेस कर रही हूँ ताकि ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए। उसके बाद इसे ब्लेंड करूँगी और फ्रीज़र में प्लेस कर दूँगी। इसके साथ ही मैं तैयार कर रही हूँ फालूदा सवैयाँ। फालूदा सवैयाँ तैयार करने के लिए कुछ चीज़ें आपने पहले से तैयार करके रख लेनी है, जिसमें शामिल है पाइपिंग बैग। ये पाइपिंग बैग मैंने लिया है, इसको मैं एक कंटेनर में प्लेस करके सेट करके रख रही हूँ ताकि जैसे ही मिक्सचर तैयार हो फालूदा सवैयों का इसमें पोर किया जा सके। इसके साथ ही मैंने तैयार कर लिया है बर्फ़ और ठंडा पानी। तो ये दोनों काम आपने फालूदा सवैयाँ तैयार करने से पहले कर लेने हैं। फालूदा सवैयों का पेस्ट बनाने के लिए एक पैन में मैं डाल रही हूँ 1 कप वाटर। अभी मैंने स्टोव को ऑन नहीं किया, स्टोव ऑफ है, और इसके साथ ही इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ कप कॉर्नफ्लोर। ये मेजरिंग कप से मैंने मेजर किए हैं। इसके साथ ही इसमें मैं ऐड कर रही हूँ हाफ कप मज़ीद वाटर, यानी 1 पोर्शन कॉर्न स्टार्च का लेना है और 3 पोर्शंस पानी के लेने हैं। अगर आप 1 कप कॉर्न स्टार्च लेंगे तो वहाँ पर 3 कप आप पानी उसमें ऐड करेंगे। इसके साथ ही इसमें ऐड कर दी है 1 टेबलस्पून शुगर, और इनको मैं मिक्स कर रही हूँ स्पैचुला की मदद से यहाँ तक कि तमाम अज्जा पानी में हल हो जाए। कॉर्न स्टार्च और शुगर पानी में मिक्स हो चुकी है। अब मैं फ्लेम को कर रही हूँ ऑन, और फ्लेम को ऑन करके मीडियम टू लो फ्लेम पर इसको पकाना स्टार्ट कर रही हूँ। और इस बात का ख्याल करना है कि जब भी आप इसे बनाएं कंटिन्यूसली इसे स्पैचुला से मूव करते रहना है। स्पैचुला को मूव करना स्टॉप नहीं करना आपने जब तक कुकिंग हो रही है इसकी। कॉर्नफ्लोर के मिक्सचर को पकते हुए नियर अबाउट 1.5 मिनट हुआ है, और देखिए इसमें कॉर्नफ्लोर के लम्प्स बनना स्टार्ट हो चुके हैं। और इस स्टेज पर बस आपने करना क्या है, प्रेस और मिक्स करते जाना है। और आप देखिए कॉर्नफ्लोर में बहुत जल्दी जल्दी चेंजेस हो रहे हैं। कॉर्नफ्लोर में एक पेस्ट सा डेवलप होना स्टार्ट हो चुका है जेल लाइक। इसको मैं प्रेस कर रही हूँ स्पैचुला की मदद से। इसको कंटिन्यूसली मूव करते जाना है, साइड से उतारते जाना है, और जैसे ही पानी देखिए ड्राई हो जाए इसका, तो इसका कलर मिल्की हो जाएगा। इसको तब तक पकाना है जब तक कि ये ट्रांसलूसेंट नहीं हो जाता। कॉर्नफ्लोर के मिक्सचर में से तमाम पानी तकरीबन एवेपोरेट हो चुका है, थिक पेस्ट बन चुका है। कॉर्न स्टार्च का कलर ट्रांसलूसेंट हो चुका है और ये काफ़ी हद तक थिक भी हो चुका है। बस इतना ही इसको पकाना है। अब मैं इसे पोर करने जा रही हूँ पाइपिंग बैग में। मिक्सचर को गरम गरम ही पाइपिंग बैग में पोर करना है। इसे रूम टेम्परेचर पर आने का वेट नहीं करना, या इसे बिल्कुल भी ठंडा नहीं करना, अदरवाइज़ सवैयाँ सही नहीं बनेंगी। और अगर पाइपिंग बैग पतला हो तो आप इसकी डबल कोटिंग भी कर सकते हैं, मीन्स एक पाइपिंग बैग के अंदर दूसरे को इंसर्ट करके उसके बाद पाइपिंग बैग में मिक्सचर को पोर करें। इस तरह से पाइपिंग बैग फटेगा नहीं। और इसके ऊपर से मैंने इसको देखिए रबर बैंड से टाई कर दिया है, और आगे से कैंची की मदद से बारीक सी नोज़ल इसकी कट करके अब इस बर्फ़ वाले पानी में मैं सवैयाँ
بنا رہی ہوں. بہت ہی آسانی سے سوئیاں تیار ہو رہی ہیں، مطلب اس میں بالکل بھی آپ کو فورس نہیں لگانی پڑے گی. پائپنگ بیگ کو یا تو آپ گلوز سے پکڑیں یا پھر پائپنگ بیگ کے اوپر کپڑا ریپ کر لیں تاکہ ہاتھ جلے نہیں، اور جسٹ سرکولر وے میں اس کو آپ پائپ آؤٹ کرتے جائیں. اسی طرح بہت احتیاط سے سوئیاں تیار کرتے جائیں. جب برف کے اوپر کی سرفیس سوئیوں سے کور ہو گئی، اس کے بعد میں نے سوئیوں کو ہلکا سا پریس کیا. سوئیاں تمام کے تمام برتن کے پیندے میں چلے گئیں اور پھر اگین میں نے اوپر اس کے سوئیاں بنانی شروع کر دی. یہاں پر ایک بات کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے کہ جیسے ہی پانی میں بہت ساری سوئیاں تیار ہو جائیں تو آپ نے ایک نئے بول میں پانی اور برف فل کر کے اس میں سوئیاں بنانی شروع کر دینی ہے. باؤل کو اوور فل نہیں کر دینا سوئیوں کے ساتھ. کارن فلاور کے پیسٹ سے میں نے تمام کی تمام سوئیاں تیار کر لی ہیں. دیکھیے کتنی بہترین سوئیاں تیار ہوئی ہیں، لیکن اس کو بھی میں بہت زیادہ اسپیچولا سے ٹچ نہیں کروں گی، ادروائز یہ ٹوٹنا سٹارٹ ہو جائیں گی کیونکہ انہیں تھوڑا سا ٹائم ریکوائر ہے سیٹنگ کے لیے. اس پانی میں مزید آئس کیوبز ایڈ کر کے فریزر میں ان سوئیوں کو رکھ دوں گی 1.5 سے 2 گھنٹے تک تاکہ یہ مکمل طور پر سیٹ ہو جائیں. ایک بول میں ڈال رہی ہوں 1 ٹیبل اسپون بیسل سیڈ یا تخم ملنگا، اور اس میں 1.5 کپ پانی ایڈ کر رہی ہوں اور اسے 15 سے 20 منٹ تک پانی میں بھگو کر رکھ رہی ہوں تاکہ یہ واٹر سوک کر لے. اور اس کے بعد سیملنگ کریں گے فالودہ کی گلاسز میں یا بولز میں جس طرح بھی ہمیں ریکوائر ہے. فالودہ سوئیوں کو فریزر میں رکھے ہوئے 2 گھنٹے ہو چکے ہیں اور اب دیکھیے اس کا فائنل رزلٹ میں آپ کو دکھا رہی ہوں. ماشاءاللہ بہت ہی بہترین سوئیاں تیار ہوئی ہیں. سوئیاں اب سیٹ ہیں بالکل. اس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں فالودہ کی سیملنگ میں. تو دیکھیے ویورز کیسے بآسانی بغیر کسی مشین کے بہترین انداز میں فالودہ سوئیاں تیار کر سکتے ہیں. اور اسے پانی میں سوک کر کے آپ 4 سے 5 دن تک فریج میں پلیس کر دیجئے اور جب چاہیں نکال کر اسے استعمال کیجئے. ربڑی دودھ بھی یہاں پر تیار ہے، اسے میں نے فریزر سے نکال لیا ہے اور باقی کے تمام لوازمات بھی تیار ہیں. تو آئیے سیملنگ کرتے ہیں ربڑی فالودہ کی. فالودہ کی اسمبلنگ میں کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. میں ابھی اپنے مرضی سے جس طرح میرا دل چاہ رہا ہے ارینج کر رہی ہوں فالودہ کی گلاس کو. اس کے لیے میں نے سب سے پہلے ڈال دیا ہوم میڈ روز سیرپ. اس کے ساتھ ہی اس میں ڈال رہی ہوں فالودہ سوئیاں. فالودہ سوئیوں کی لیئر کے اوپر لگا رہی ہوں میں تخم ملنگا کی لیئر اور اس کو میں تھوڑا سا سیٹ کر رہی ہوں اسپون کی مدد سے تاکہ یہ پراپرلی گلاس کے باہر سے نظر بھی آئے. اور اس کے اندر ایڈ کر رہی ہوں ربڑی دودھ. اس کے ساتھ ہی اس میں ڈال رہی ہوں 1 سکوپ وینیلا آئس کریم کا. یہ ہوم میڈ وینیلا آئس کریم ہے. انشاءاللہ بہت جلد اس کی ریسپی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اس میں ارینج کر رہی ہوں مکس فروٹ کاکٹیل کے چنکس اور اس کے ساتھ ہی اس میں ایڈ کر رہی ہوں فلیکس آف آلمنڈ اینڈ پسٹیشیو اینڈ کلرڈ جیلیز. ماشاءاللہ بہت سارے کلرز اور فلیورز کے ساتھ تیار ہو رہا ہے فالودہ. اس کے ساتھ ہی اس میں ایڈ کر دیا ربڑی دودھ اور لاسٹ میں 1 سکوپ آئس کریم کا. ربڑی فالودہ کو مزید کلرفل بنانے کے لیے اس کی میں ٹاپنگ کر رہی ہوں جیلیز، پسٹیشیو آلمنڈ فلیکس اور مکس فروٹ چنکس کے ساتھ. ایک اور ربڑی فالودہ کی سرونگ میں تیار کر رہی ہوں لیکن اس میں روز واٹر کی بجائے آلمنڈ سیرپ استعمال کر رہی ہوں. باقی کی تمام لیئرنگ تقریباً اسی طرح سے ہے. لیجیے ویورز دیکھیے فائنل پریزنٹیشن کول، ریفریشنگ اور کلرفل سے ربڑی فالودہ کی. ماشاءاللہ بہت ہی بہترین ربڑی فالودہ تیار ہوا ہے. آپ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ انجوائے کیجیے گا. جب ریسیپی ٹرائی کریں تو فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا. ویڈیو پسند آئے تو اسے فرینڈز اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. چینل پر نیو ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. شکریہ.